खुदावंद यीशु मसीह के कादर कदूस जलाली बाबरकत और पुरफजल नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं इंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोकर एक बार फिर खुदा के अलाही कलाम के साथ हाजिर हूँ, ताकि मसीह के बदन की जो कलीसिया है रूहानी नशो नुमा हो। इससे पहले कि हम खुदा के अलाही कलाम की रोटी को नोश करें जो हमारी रूहों की ग़ज़ा है, आए खुदा बाप के हुजूर झुकें और पाक रूह की मदद और रहनुमाई के लिए दुआ मांगें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, तेरा कलाम हम सब के कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। खुदावंद, आज हम अपने हम खिदमत भाई, अपने रूहानी उस्ताद, तेरे चुने हुए रसूल पारूस से खुदा जब सीखते हैं तो खुदावंद एक एक जिंदगी के दिलों की आंखों को रोशन करना, हर एक ईमानदार को रूहानी तौर पर खुदा एक नई जुस्तजू देना। और खुदावंद मेरे लबों का रखवाला बन, ताकि सदाकत से रूहुल कुद्दस की रहनुमाई में तेरे कलाम की सच्चाई को सादगी से बयान कर सकूं। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में ऐ बाप ये दुआ मांगता हूं, आमीन। जिनके पास कलाम खुदा है वे मेरे साथ निकाले नए अहदनामा में से पहला करंथियों उसका 9वां बाप। आज हम उसकी 23वीं आयत पर गौर करेंगे और कलाम खुदा में यूं मरकूम है, और मैं सब कुछ अंजील की खातिर करता हूं ताकि औरों के साथ उसमें शरीक हूं। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हर एक ईमानदार की रूहानी तरक्की हो, आमीन। खुदा का बंदा पालूस रसूल कहता है, मैं सब कुछ अंजील की खातिर करता हूं। आज पहला करंथियों 9वां बाप उसकी 23वीं आयत की बुनियाद पर जो हमारा टॉपिक है वो हर एक मसीही के लिए है। इसलिए टॉपिक है हर मसीही मिशनरी को अपना मिशन मुकम्मल करना है। हर दिन, हर हफ्ते, हर महीने, जब तक हम जिंदा हैं। Every Christian missionary has to complete his or her mission every day, every week, every month, as long as we are alive. जी हां, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना, हर मसीही मिशनरी है। आप सोचते होंगे कि मिशनरी क्या होता है। जब हम मिशनरी के लफ्ज को देखते हैं तो ये इंग्लिश का लफ्ज हमें लैटिन यानी कि लातीनी जबान से मिलता है, जो पहली दफा 1640 में इस्तेमाल हुआ, और इसके जो मायने है भेजा गया, किसी को किसी मकसद के लिए मुकर्रर करके हुक्म देना कि जाकर उसे मुकम्मल करो। इसलिए आज आप सबको याद दिलाना चाहता हूं कि हर एक मसीही मिशनरी है। हर एक मसीही पासबान नहीं है, हर एक मसीही बिशप नहीं है, लेकिन बामुताबिक बाइबल मुकद्दस हर मसीही मिशनरी है। इसलिए मिशनरी होते हुए आप पर फर्ज है, जैसे इंजील का कर्जदार होते हुए मुझ पर फर्ज है कि जब तक मेरी सांसें चलती है मैं मसीही ईमानदारों तक और गैर ईमानदारों तक यीशु मसीह की खुशखबरी और उसका वो कुर्बान होना कि उसके वसीला से जो कोई उस पर ईमान लाएगा, चाहे वो किसी भी जुबान, किसी भी कबीले, किसी भी देश, किसी भी नस्ल से हो, उन सब के लिए यीशु मसीह का पैगाम है कि खुदा ने तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत की और मैंने अपने आप को तुम्हारे गुनाहों के लिए कुर्बान कर दिया। इसलिए हर मसीही मिशनरी है। आप सबको मिशन दिया गया है, और वो मिशन क्या है? जाओ जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ, जाओ जाकर सब लोगों को बताओ कि खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रखी है, जाओ जाकर सब लोगों से मसीह की मोहब्बत का प्रचार करो कि उसने कहा जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा वो दोज़ख में नहीं जाएगा बल्कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनेगा। और एक मिशनरी होते हुए हर मसीही पर लाजम है कि हम जो कुछ भी करें उम्दा तरीके से खुदावंद यीशु मसीह के पैगाम को फैलाने के लिए करें।
پالوس رسول کہتا ہے میں سب کچھ انجیل کی خاطر کرتا ہوں۔ آپ مشنری ہیں، اور مشنری کس طرح بن گئے؟ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے۔ اور مشنری کو مقصد دیا جاتا ہے، مشن دیا جاتا ہے، اور آپ کا اور میرا اس زمین پر مشن ہے خوشخبری کو پھیلانا۔ آپ کو وہ گیت یاد ہوگا، گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے، ایسا چھیڑیں گے مل کر ترانہ، جاگ اٹھے گا سارا زمانہ، بھولے بھٹکوں کو راہ پر لائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ یہ ہمارا ترانہ ہے، گھر گھر میں انجیل سنائیں گے۔ اس لیے ہر مسیحی کو اپنے اپنے مشن کو مکمل کرنا ہے۔ پالوس رسول کو کرنتھس کی کلیسیا ایسے مشن فیلڈ دی گئی تھی، یعنی کہ اس کو مسیح کے پیغام کو پھیلانے کے لیے کرنتھس کا علاقہ ایک میدان کے طور پر دیا گیا کہ وہ اس میں بیج بوئے۔ اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں پالوس رسول کیوں مشنری کا کام کر رہا تھا۔ بہت گہرا بھید جو آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ آسمانی باپ سب سے پہلا مشنری ہے؟ خدا نے سب سے پہلے اپنے مشن کو مکمل کرنے کے لیے آدم جو گناہ کی حالت میں گر گیا تھا اس کے پاس آ کر اس کو خوشخبری سنائی۔ اور خوشخبری کس روپ میں تھی؟ جب اسے برے کے کرتے بنا کر پہنائے۔ یہ کس کی تصویر تھی؟ وہ خدا کا برہ جو ازل ہی سے ذبح ہوا تھا۔ مکاشفہ کی کتاب دیکھ رہی تھی، یوحنا دیکھ رہا تھا کہ باغ عدن میں خدا نے برہ قربان کیا، اور آدم اور حوا کے ننگے پن کو ڈھانپنے کے لیے، یعنی کہ اس شرمندگی کو، اس جدائی کو اور گناہ کی اس قربانی کو تصویر کشی کے طور پر اپنے بیٹے کی نمائندگی کرتے ہوئے برہ قربان کیا اور ان کے ننگے پن کو ڈھانپ دیا۔ اس لیے آسمانی باپ کیا ہے؟ مشنری ہی ہے، اور اس نے اپنا مشن مکمل کرنے کے لیے نوح کو چنا کہ نوح کے وسیلہ سے کیا کرے؟ اس کو مشنری بنا کر 120 سال تک منادی کرے، تاکہ جو کوئی اس پیغام کو سنے کہ طوفان آنے والا ہے، سب کچھ فنا ہوگا، جو کوئی اس کشتی میں آ جائے گا وہ بچ جائے گا۔ ویسے ہی آج بھی جو کوئی یسوع مسیح میں آ جائے گا، یوحنا 3:16، اور اس کے بعد پھر رومیو 6 باپ اس کی 23ویں آیت، گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی مفت بخشش ہے۔ The wages of sin is death, but the eternal life is a gift of God through believing in Jesus Christ. That is a good news. خدا باپ مشنری تھا، اس کے بعد اس کا بیٹا یسوع مسیح مشنری تھا کہ اپنے باپ کے مقصد کو اس زمین پر پورا کرنے کے لیے آئے، اور کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کی زندگی سے ایسا خدا کا جلال، ایسی خدا کی قدرت، ایسے خدا کے کرامات کو دیکھا، پڑھا، سنا، جس نے ہم پر واضح کیا کہ وہ خدا جو کائنات کا مالک اور خالق ہے ہم سے محبت رکھتا ہے۔ اور خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے، وہ جو گناہ سے واقف نہ تھا، ہم سب کی خاطر غنا بن گیا تاکہ ہم کیا پا سکیں؟ نجات پا سکیں۔ سو خدا باپ مشنری تھا، خدا کا بیٹا مشنری تھا، اور آج خدا کا پاک روح مشنری ہے۔ خدا کا پاک روح کیا کرتا ہے؟ ہر غیر ایماندار کو، جو پیغام آج میں سنا رہا ہوں، خدا کا پاک روح ہر غیر ایماندار کو تقویت دے گا اس کے ہردے میں، جسے کہتے ہیں ضمیر، ان ہیز اور ہر کانشس، اس کے ضمیر میں خدا کا پاک روح اس کلام کی وضاحت کو آسانی سے آسان کرے گا کہ سمجھ آئے۔ اور بات ہے اس سننے والے مرد پر، عورت پر، بچے پر، نوجوان پر، بزرگ پر،
کہ وہ خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری کے پیغام کو انکار کرتا ہے یا ہاں کرتا ہے۔ خدا باپ مشنری تھا، خدا بیٹا مشنری تھا، خدا کا پاک روح مشنری ہے، اور یہ مشن آج ہم سب کو دیا گیا ہے۔ عید پینتیکوس کے دن جب روح القدس نازل ہوا، جو کچھ دن پہلے ہم سب نے دھوم دھام سے منائی ہے، جیسے پطرس روح کے نزول سے بھر گیا، ویسے ہی ہم سب جو یسوع پر ایمان رکھتے ہیں خدا کا مقدس ہیں۔ We are the temple of the God Almighty, the God of Israel, the God of Abraham, Isaac and Jacob. He lives in you. ابراہیم، اسحاق، یعقوب کا خدا ہمارے اندر رہتا ہے۔ آپ اور میں مشنری اور پالوس رسول کیا کہتا ہے؟ میں سب کچھ انجیل کی خاطر کرتا ہوں۔ ہر مسیحی کو اپنا مشن مکمل کرنا ہے، اور ہر دن، ہر ہفتے، ہر مہینے، جب تک ہماری سانسیں چلتی ہیں، اور اس مشن میں رکاوٹ بننے کے لیے بہت سی توجہ بانٹنے والی سستیاں، لاپرواہیاں اور ہماری خود کی جو ہے مرضی رکاوٹ بنے گی۔ اس لیے آپ مشنری ہیں۔ سوال آپ سے ہیں، ہاؤ آر یو fulfilling your mission؟ آپ اپنے مشن کو کس طرح پورا کر رہے ہیں، کر رہی ہیں؟ کیونکہ پالوس رسول کہتا ہے میں سب کچھ انجیل کی خاطر کرتا ہوں، انجیل کی خاطر کرتا ہوں۔ I do everything for the sake of the gospel۔ آپ کو پتا پالوس رسول نے انجیل کو پھیلانے کے لیے کیا کچھ کیا؟ کیونکہ آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں جو سننے والے ہیں، بہانوں کی بہت بڑی فہرست آپ نے بنائی ہوئی ہے کہ اگر میرے پاس یہ ہو، اگر میرے پاس بائبل ہوگی، اگر میرے پاس بائبل کی سیمنری کی تعلیم ہوگی، اگر میرے پاس کوئی ہنر ہوگا، اگر میرے پاس گاڑی ہوگی، سائیکل ہوگا، موٹر سائیکل ہوگا، یا کوئی اور سہولت ہوگی، تو تب میں جاؤں گا، تو لوگوں کو بتاؤں گا۔ میں آپ سے پھر سوال کروں گا، ہاؤ آر یو fulfilling your mission؟ آپ اپنے مشن کو کس طرح پورا کر رہی ہیں، کر رہے ہیں؟ پالوس رسول کو کسی بات نے نہیں روکا۔ جاننا چاہتے ہیں کہ پالوس رسول نے کیا کچھ سہا انجیل کی بشارت اور اپنے مشن کو مکمل کرنے کے لیے؟ آئے میرے ساتھ دیکھیں دوسرا کرنتھیوں اس کا 11واں باپ۔ 11واں باپ آپ کی روح کو ہلا کر رکھ دے گا کہ پالوس رسول جب کہتا ہے میں سب کچھ انجیل کی خاطر کرتا ہوں، تو دوسرا کرنتھیوں 11 باپ جب ہم اس کی 22ویں آیت سے پڑھتے ہیں، تو یہاں پر خدا کا بندہ پالوس رسول ہونے کے باعث جو دکھ اٹھا رہا ہے، مسیحی مشنری ہونے کے باعث دکھ اٹھا رہا ہے۔ یاد رہے کہ یہودی ہوتے ہوئے وہ یہودیوں سے ستایا گیا، کیونکہ پالوس میسیانک جو بن گیا تھا۔ اور میسیانک جو کسے کہتے ہیں؟ وہ مسیحی یہودی جس نے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا۔ اور 22ویں آیت میں کہتا ہے کیا وہی عبرانی ہیں؟ میں بھی ہوں۔ کیا وہی اسرائیلی ہیں؟ میں بھی ہوں۔ کیا وہی ابراہیم کی نسل سے ہے؟ میں بھی ہوں۔ وہ ان سب کو یاد دلاتا ہے کہ اس کی نسل اور اس کے جد امجد کون ہے۔ اور آگے 23ویں آیت میں لکھا ہے کیا وہ مسیح کے خادم ہیں؟ میرا یہ کہنا دیوانگی ہوگی۔ پالوس رسول غالباً یہاں پر ہنسا ہوگا کہ اگر تم اپنے آپ کو مسیح کا خادم ڈولاس کہتے ہو، جو یونانی کا لفظ اور انگلش کا سرونٹ استعمال ہوا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میرا یہ کہنا دیوانگی، اور ہنس کر کہتا ہوگا میرے نزدیک تو یہ دیوانگی کی بات ہوگی کہ میں اپنے آپ کو جتاؤں کہ میں مسیح کا خادم ہوں۔ اور آگے وہ فہرست دیتا ہے۔ پالوس رسول مشنری تھا، اور اس نے کرنتھس کی کلیسیا کو یسوع مسیح کا پیغام سنایا، اس لیے وہ کلیسیا بنی۔ 23ویں آیت کے آخر دوسرے حصے میں کیا کہتا ہے؟ میں سب سے زیادہ تر ہوں۔ وہ کہتا ہے اگر تم مسیح کے خادم، میں تم سے کہیں تر زیادہ ہوں۔ اور ذرا گننا شروع کریں۔
मेहनतों में ज्यादा। पालूस रसूल खैमे बनाता था। आज लोग चाहते हैं कि जी जब तक उनको मोटरसाइकिल या कार या फिर बैरून मुल्क का वीजा ना मिल जाए वो मनादी नहीं करेंगे। अगर आप ऐसे हैं तो बी केयरफुल व्हाट आर यू डूइंग। खबरदार रहें कि आप क्या कर रहे हैं अपनी जिंदगी में। वो कहता है मेहनतों में ज्यादा, कैद में ज्यादा, कोड़े खाने में हद से ज्यादा, बारहा मौत के खतरों में रहा हूं। मैंने यहूदियों से 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए, 3 बार बैंत लगे, 1 बार संसार किया गया, 3 बार जहाज टूटने की बला में पड़ा, 1 रात दिन समंदर में काटा। और आगे क्या कहता है, मैं 12 सफर में, दरिया के खतरों में, डाकुओं के खतरों में, अपनी कौम के खतरों से, गैर कौमों से खतरों में, शहर के खतरों में, बियाबान में, समंदर के खतरों में, झूठे भाइयों के खतरों में। और आगे फरिश्ता क्या कहती है, मेहनत और मुशक्कत में, 12 बेदारी की हालत में। बेदारी किसे कहते हैं, जाग जाग कर जब एक भी पल नींद ना आए, बेदारी की हालत में। और भूख और प्यास की मुसीबत में। कितनी भूख और प्यास उसने काटी होगी कि जब उसे रद्द किया गया, जब वो छुप रहा होगा, क्योंकि उसने मसीह का पैगाम और अपने आप को मसीह का मिशनरी बनाकर खुदा का कलाम सुनाया। क्या कभी आपने सोचा है अगर पालूस रसूल जो कुछ उसने किया है अगर ना करता तो आज मसीहत कहां पर होती? क्योंकि 11 के 11 शागिर्दों को यीशु मसीह ने हुक्म दिया था कि तुम यहूदियों के कबीले के अलावा किसी और के पास ना जाना, और पालूस को हुक्म था कि तुम गैर कौमों के पास जाना ताकि उनकी आंखों को रोशन कर दे जो तारीकी में बैठे हैं और शैतान के शिकंजे में हैं, ताकि वो यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीला से यीशु मसीह में हम मिरास बन सके और हमेशा की जिंदगी को पाएं। क्या कभी आपने सोचा अगर पालूस ने जो कुछ किया अगर वो ना करता तो आज मसीहत कहां पर होती? अगर आज आप कुछ नहीं कर रहे तो आपकी वजह से मसीहत कितनी पीछे है। और आगे क्या कहता है, भूख और प्यास में, मुसीबत और फाका कशी में, सर्दी और नंगेपन की हालत में रहा हूं। नंगापन मुकम्मल तौर पर, और बातों के अलावा जिनका मैं जिक्र नहीं करता, सब कलीसियों की फिक्र मुझे हर रोज आ दबाती है। ये सब कुछ उसने किस लिए किया, ये सब कुछ उसने किस लिए सहा, ये सब कुछ उसने क्यों तजर्बा किया, वो क्यों भूख और हर तरह की फाका कशी और हर तरह के दुखों का सामना करता है। 1 कुरिन्थियों 9 बाब उसकी 23वीं आयत, मैं सब कुछ अंजील की खातर करता हूं। आपसे सवाल है, हु डू यू आर लिविंग फॉर? आप किसके लिए जिंदगी बसर कर रहे हैं? मैंने आपको कहा कि आप मिशनरी हैं, माने या माने ना, यकीन करें या ना करें, जिस रोज आपने यीशु को कबूल किया आप मिशनरी हैं। और मिशनरी होने के लिए क्या है, बुलावा खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से है। किसी ऑर्गेनाइजेशन को आपको मखसूस करने की जरूरत नहीं है। मुझे मिशनरी के लिए किसी ने मखसूस नहीं किया। जब मैंने 16 साल की उम्र में यीशु मसीह के उस पैगाम को, जब खुदा के बंदा ने कहा कि यीशु ने कहा है राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे बगैर मेरे बाप के पास नहीं जा सकता, तो उस आयत ने मेरी जिंदगी को बदल दिया। मुझे जादूगरी से, बुत परस्ती से, हर तरह की तारीकी से निकाल कर खुदावंद खुदा ने अपने मिरास में शामिल कर लिया। और मेरी एक ही तजस्सुस थी कि फैसल जैसे बहुत से और हैं जिन तक मसीह का पैगाम ले जाने के लिए किसी ना किसी को जाना होगा। इसलिए हर मसीही
अपने मिशन को मुकम्मल करें। पालूस रसूल ने अपने मिशन को मुकम्मल किया और अपने इस बदन के सफ़र को ख़त्म करने से पहले वो अपने रूहानी फर्जंद तमोथियस को बहुत ज़बरदस्त सच लिखते हुए कहता है। जब हम पढ़ते हैं तो उसे वो ज़बरदस्त तरीके से सिखाते हुए कहता है कि मैंने क्या किया है, अपनी दौड़ को ख़त्म कर लिया है, मैंने अपनी कुश्ती को लड़ लिया है, मैंने अपनी तमाम जो मेरा मकसद था उसे पूरा किया। इसे पढ़ सकते हैं दूसरा तमोथियस 4 बाप उसकी जब हम 6 आयत से पढ़ते हैं। 5वीं आयत से आपके लिए पढ़ूंगा। पालूस कहता है, मगर तुम सब बातों में होशियार रहो, दुख उठाने, बशारत का काम अंजाम देने। बशारत क्या है? गुड न्यूज, गॉस्पेल। और जब हम किसी को देते हैं तो हम क्या करते हैं? मिशनरी का काम कर रहे हैं। बशारत का काम अंजाम दे, अपनी खिदमत को पूरा कर। और 6 आयत में कहता है, क्योंकि मैं अब कुर्बान हो रहा हूं और मेरे कूच का वक्त आ पहुंचा है। मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म कर लिया, मैंने ईमान को महफूज रखा। आइंदा के लिए मेरे वास्ते राजपाजी का वो ताज रखा हुआ है जो आदल मुनसिफ यानी खुदावंद मुझे उस दिन देगा। ना सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि उन सब को भी जो उसके ज़हूर के मुंतज़िर हैं। क्या आप यीशु मसीह के मुंतज़िर हैं? क्योंकि यीशु मसीह आएगा और हर एक मिशनरी को, मसीही ईमानदार को उसकी दौड़, उसकी कुश्ती, उसकी खिदमत के मुताबिक अजर देगा। पालूस रसूल मरने से पहले तमोथियस को कहता है, I have done my mission. I have complete what which was invested in me. मैंने उसे मुकम्मल कर दिया जो मिरास के तौर पर मुझे मिला था। आपको मिरास मिली है, आपको जिंदगी का पैगाम मिला है, आपके हाथ में, आपके मुंह में जिंदगी का कलाम है। इसलिए जाएं, जाकर लोगों को रहाई दें जो तारीकी में हैं, जो मुर्दा हैं, जो जिंदा तौर पर, इंसानी तौर पर तो चल फिर रहे हैं, चलते फिरते मुर्दों को जिंदा करें। बिकॉज़ एवरी मसीही मिशनरी को अपना मिशन पूरा करना है। खुदा बाप, हमने अपने भाई से, हमने अपने रूहानी उस्ताद से, पालूस रसूल से सीखा है कि मैं सब कुछ अंजील की खातिर करता हूं। इस पैगाम के वसीला से एक एक जिंदगी को बड़ी बरकत दे, ताकि हर एक नए जोर, हर एक नए तजस्सुस में खुदा रूहुल कुद्दस की कुदरत में मिशनरी बनकर जिंदगी बसर करे। यीशु मसीह के नाम में ये दुआ मांगता हूँ, आमीन।